हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियां और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद समाज को जागृत करना है। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं तोहफा एक्स मुस्लिम। दोस्तों, आज की डिबेट शुरू करने से पहले एक ऐसे किताब पर थोड़ी सी बात करेंगे जिस किताब ने अब तक भारत में 36 साल का बैन देखा है। 36 साल के बैन के बाद अब वो किताब वापस बाजार में उपलब्ध है। बड़ा सवाल है कि पहले भारत के बाजार में थी, हटा दी गई थी, या बाहर की किताब थी, अंदर आ गई थी। इस किताब की चर्चा क्यों हो रही है? सलमान रुश्दी द्वारा लिखी ये किताब सैटेनिक वर्सेस समुदाय विशेष द्वारा इस निंदा में काउंट किया गया। सलमान रुश्दी की यह किताब राजीव गांधी के समय बैन हुई बताई जाती है। इस किताब के बारे में अभी दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा है, हमारे पास यह मानने के अलावा कोई विकल्प नहीं है कि ऐसा कोई भी नोटिफिकेशन मौजूद नहीं है, इसलिए हम इसकी वैधता की जांच नहीं कर सकते। नोटिफिकेशन नहीं है और एक तरफ बात हो रही है कि राजीव गांधी जी ने बैन किया था तो इसका कोई आदेश नहीं है, तो फिर बैन कैसे हो गया? यही बात अपने आप में बड़ी बात है। खैर, फिलहाल के लिए बैन नहीं है तो बिके क्यों नहीं, इसीलिए ये किताब मार्केट में आ गई है। ठीक है, इस निंदा को लेकर फिर से दोबारा इस किताब को बैन करने की मांग की जा रही है। मुस्लिम संगठनों द्वारा, इस्लामी स्कॉलर्स द्वारा, फिर ऑल इंडिया मुस्लिम जमात के राष्ट्रीय अध्यक्ष मौलाना मुफ्ती सहाबुद्दीन रिजवी बरेलवी द्वारा मांग की गई है। ये तो थी सलमान रुश्दी के किताब को लेकर अपडेट। अब बात करते हैं आज के डिबेट की। आज की डिबेट को देखकर कमेंट में लिखिएगा जरूर कि सलमान रुश्दी की किताब को भारत में बैन होनी चाहिए या नहीं। हालांकि ये डिबेट सलमान रुश्दी के किताब के बारे में नहीं है, हाँ, उस शख्सियत के बारे में डिबेट है जिस शख्सियत के बारे में सलमान रुश्दी के किताब में चर्चा की गई है। तो आइए आज की इस डिबेट को भी देख ही लेते हैं। जी ज़ीशान साहब। अस्सलाम वालेकुम मैडम भाई। वालेकुम सर, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह बढ़िया, आप बताइए। वाह जी वाह सर, मैं भी ठीक सर। सर अभी तक मुसलमान है मेरा प्यारा भाई? जी जी बोलिए। सर जी अत्तहियात तो सुनाइएगा। ठीक है। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहू। यार मेरे प्यारे भाई, कब से देख रहे हैं हमारा चैनल आप? मतलब मैं 2-3 स्ट्रीम देख चुका हूँ आपकी। अच्छा, तभी अत्तहियात आपने बड़ी याद की हुई है। अच्छा, एक बात बताएं मुझे ये जो आपके कुरान के अंदर ईसा की पैदाइश के ऊपर 3-3 जगह पे पूरी कहानी लिखी हुई है, तो क्रिसमस तो आपको मनानी चाहिए ना फिर? मतलब मुझे आज का टॉपिक नहीं मालूम, मतलब क्या था आज का टॉपिक? यही है टॉपिक। तफसीर से बताइए ना। मुसलमान क्रिसमस किसी को विश भी नहीं करते, लेकिन कुरान के अंदर देखो तो मोहम्मद की पैदाइश के बारे में कुछ भी नहीं लिखा हुआ, जीरो, नथिंग, नाडा। लेकिन क्रिसमस के बारे में कुरान के अंदर 3-3 जगह पे पूरी पूरी कहानियां दी हुई हैं। तो फिर आप लोगों को क्रिसमस मनानी चाहिए, आप लोग क्यों नहीं क्रिसमस मनाते? देखिए, क्रिसमस तो शिर्क है ना, मतलब विश करना भी, और मतलब एक क्यों तरीके से शिर्क है? यानी कि जब आपका कुरान क्राइस्ट जो होता है, क्राइस्ट, देखिए क्रिसमस क्या है? हाँ। क्राइस्ट का मैस, क्रिसमस कहते हैं क्राइस्ट का मैस, यानी कि उसकी हैप्पी बर्थडे। आपके कुरान के अंदर ईसा की बर्थडे या ईसा की पैदाइश इतनी तफसील से बयान की हुई है। वो अलग बात है कि तफसील में झोल है, ठीक है ना, तफसील में झोल है, वो एक अलग बात है। जगह जगह पता नहीं अजीब अजीब कहानियां हैं, वो एक अलग बात है। लेकिन अगर आप कुरान को मानते हैं तो फिर आपको ईसा की पैदाइश को तो मनाना चाहिए। तो लेकिन हम लोग ईसा को तो नबी मानते हैं, बस पैदाइश का ही उनका यार नहीं मनाते, उसकी सेलिब्रेट नहीं भाई, करते। आप मोहम्मद की ईद मिलादुन नबी नहीं मनाते? वारा वफात हाँ मनाते हैं। मनाते हैं ना। हालांकि हाँ। मोहम्मद की पैदाइश के बारे में कुरान अंब भी नहीं बताता, एक सेंटेंस नहीं है, एक आयत नहीं है कुरान में मोहम्मद की पैदाइश के बारे में। है कोई एक आयत? नहीं बताइए, आप बताइए, आगे बोलिए आप। नहीं है। तो ईसा की पैदाइश के बारे में कुरान में इतनी ज्यादा आयतें हैं, बल्कि कुरान तो ये भी कहता है कि ईसा वो है जिसके सलाम है उस दिन पे जिस दिन को मैं पैदा हुआ, जिस दिन मैं मरूंगा और जिस दिन मैं दोबारा से जी उठूंगा। ठीक है, अब इतनी बड़ी सलामती है उसके लिए,
اتنی بڑی سلامتی ہے، اتنی بڑی سلامتی ہے، اتنی بڑی سلامتی ہے. محمد کے تو پیدا ہونے والے دن میں سلامتی کوئی نہیں، محمد کے پیدا ہونے والے کسی چیز میں سلامتی کوئی نہیں، عیسیٰ کے پیدا ہونے والی ہر چیز میں سلامتی ہے. ٹھیک ہے، تو جو اتنا بڑا ہوگا اس کی برتھ ڈے مناؤ گے یا جو اتنا چھوٹا ہوگا اس کی برتھ ڈے مناؤ گے؟ میرے بھائی پہلی بات تو یہ ہے کہ قرآن میں ایک نبی کا ذکر نہیں ہے، بہت سارے نبیوں کا ذکر ہے. اس اور میں سے صرف جب ایک ہی نبی ہے جس کی پیدائش کے بارے میں آپ کے قرآن میں 3600 آیتیں ہیں، اور آپ کے قرآن میں اس کی کہانی 3 دفعہ ہے، اور وہ ایک ہی نبی ہے جس کے بارے میں لکھا ہوا سلام علی یوم الولدت، سلامتی ہے اس دن میں جس دن میں پیدا ہوا، وہ یوم الاموت، اور جس دن میں مرا، وہ یوم ابعث حیا، اور جس دن میں دوبارہ جی اٹھوں گا. یہ صرف ایک ہی نبی کے بارے میں ہے اور کسی ٹھیک ہے نبی کے ہم ان بارے کی میں نہیں. بائی دا وے نبی بھی ٹھیک نہیں ہے، رسول ہے. بائی دا وے میک شیور کہ ایک رسول منٹ، کو نبی نہیں کو. جی جی ٹھیک ہے رسول اور نبی میں ٹھیک ہے فرق ہم ہوتا ان ہے کی بہت. ابھی میں بولوں. ہاں بولو، بتانا رسول اور نبی میں فرق ہوتا ہے. ٹھیک ہے میں ان کی رسپیکٹ کرتا ہوں، لیکن قرآن میں اللہ ان کے رسول کے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے، تو اس لیے مطلب ہم لوگ رسپیکٹ ضرور کرتے ہیں، لیکن ہم ان کے جو آپ بتا رہے ہیں ان کے جو کرسمس ہوتا ہے ان کے برتھ ڈے ہم لوگ سیلیبریٹ نہیں کرتے. کیوں نہیں کرتے؟ محمد نے تخلیق کیا تھا کچھ؟ نہیں تخلیق تو نہیں کیا تھا، تو لیکن پھر اس کی برتھ ڈے کیوں سیلیبریٹ کرتے ہو؟ قرآن میں لکھا ہوا ہے نہیں تو محمد کی برتھ ڈے سیلیبریٹ کرنی ہے. قرآن میں محمد کی برتھ ہی نہیں ہے تو ڈے کیسے سیلیبریٹ کرو گے؟ اس کا تو برتھ بھی ہے، برتھ ڈے بھی ہے، سارا کچھ ہے، اور وہ بتا رہا ہے کہ میرے پیدا ہونے والے دن میں سلام ہے. محمد کے پیدا ہونے والے دن میں سلامتی ہے؟ نہیں یہ ہے، تو مجھے اپنے نہیں ہے، عالم دین سے پورے قرآن پوچھنا میں نہیں ہے. پڑے گا. پورے جا کے سارے عالم دین کو لے آ. قرآن میں ایک آیت نہیں ہے محمد کے پیدا ہونے والے دن کو سلامتی کے. جب اس کے پیدا ہونے والے دن کے بارے میں بات ہی نہیں ہے تو سلامتی کیسے ہوگی؟ تو بیسیکلی جس کے پیدائش کے دن میں سلامتی ہے اس دن کو مناؤ گے، یا جس کے دن پیدا ہونے والے دن کو کبھی لکھا بھی نہیں گیا اس کے دن کو مناؤ گے؟ منانا تو تمہیں یہ چاہیے. نہیں ہمارے تو بڑے سب پروفٹ کے ہی پیدائش کو ہی مناتے، تو ہم تو اسی کو منائیں گے. تو مناؤ نا اس کی پیدائش کو، عیسیٰ علیہ پروفٹ کی پیدائش کو مناؤ نا. لیکن آخری پیغمبر تو پروفٹ محمد ہے نا، تو ہم ان کو منائیں گے کس نا. نے کہا ہے عیسیٰ آخری ہے؟ مطلب لاسٹ، مطلب قرآن میں جن کا بھی ذکر ہے تو وہ تو آخری بھائی پیغمبر وہ قرآن وہی میں ہے. جس کا آخری ہونے سے وہ بہتر تو نہیں ہو سکتا نا. نہیں قرآن بہتر خود نہیں ہو کہتا سکتا. ہے، دیکھو بات سنو، قرآن خود کہتا ہے عیسیٰ محمد سے بہتر ہے. آواز نہیں، آپ کی آواز چلی گئی تھی، پھر سے بولیے. قرآن خود کہتا ہے عیسیٰ آواز نہیں آ نبیوں رہی میں آپ کی. سب سے افضل ہے. ہیلو. ہاں ہیلو، آواز نہیں آئے گی؟ اب آواز چلی جائے اچھا گی میری. اب تمہارا نہیں ابھی انٹرنیٹ قرآن خراب ہے ابھی آ بھائی. رہی. قرآن خود کہتا ہے عیسیٰ جو ہے وہ نبیوں میں بہتر ہے. یہ دیکھو قرآن میں اللہ کیا کہتا ہے. قرآن میں اللہ کہتا ہے ان رسولوں میں سے ہم نے بعض کو بعض پہ فضیلت دی ہے. قرآن خود کہہ رہا ہے ان میں سے وہ بھی تھے جنہوں نے اللہ سے کلام فرمایا اور بعض کے درجات بڑھا دیے گئے، اور ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو بڑے کھلے معجزے دیے، ان کی مدد بھی فرمائی روح القدوس سے، اور اللہ چاہتا ہے ان کے آنے بعد آپس میں لڑنے. اللہ خود کہہ رہا ہے کہ عیسیٰ وہ واحد نبی ہے تمہارا جن کو کھلے معجزے بھی دیے اور ان کی روح القدوس سے مدد بھی کی. محمد کی روح القدوس سے مدد نہیں ہوئی، محمد کو معجزہ کوئی نہیں دیا گیا. اللہ قرآن میں خود کہتا ہے. پھر محمد حدیث میں کہتا ہے کہ عیسیٰ نے کوئی گناہ نہیں کیا، موسیٰ نے بھی گناہ کیا، آدم نے بھی گناہ کیا، نوح نے بھی گناہ کیا، محمد نے بھی گناہ کیا، عیسیٰ وہ واحد رسول ہے جس نے گناہ نہیں کیا. تو پھر بڑے بھائی اس کی مناؤ گے یا کسی اور کی مناؤ گے؟ لیکن بھائی یہ کائنات اللہ نے اپنے رسول کے صدقے بنائی ہے نا بھائی، تو ہم تو انہی کا منائیں گے نا. یہ آپ کے بعد کے ڈنگروں نے کہا ہے، قرآن میں نہیں لکھا. قرآن میں نہیں لکھا، کسی ڈنگر نے کہہ دیا. مجھے بتاؤ ڈنگر کا کلام اوپر یا قرآن کا کلام اوپر؟ نہیں قرآن کا ہی کلام اوپر رہے گا میرے بھائی. تو بات ختم ہوگی. پھر میرے سے قرآن کی بات کرو نا. اس وقت جو چیز قرآن سے نہیں ملتی میں اسے کیسے مان لوں؟ تو محمد کا برتھ ڈے تو منانا نہیں چاہیے، وہ تو گنہگار بندہ تھا. یہ اس کا برتھ ڈے مناؤ جو گنہگار نہیں تھا. استغفر اللہ. ہے قرآن خود کہتا ہے محمد گنہگار تھا. قرآن کی باتوں کا استغفر اللہ کر رہے ہو. کہاں کہتا ہے قرآن کہتا ہے، مطلب کہاں بولتا ہے کہ گنہگار تھا؟ اوکے، اگر میں دکھا دوں کہ محمد گنہگار تھا،
کیا کرو گے؟ نہیں نہیں آپ پہلے دکھاؤ. نہیں میں بھائی پوچھوں گا نہیں کیا آپ بھائی؟ آپ بھائی جیسا بات دکھائیں گے میں ویسا ہی بھائی ویسا میں اپنے عالم دین سے نہیں پوچھوں نہیں گا نہیں کہ یہ نہیں مطلب ہاں نہیں تو پھر میں آپ کے پاس لے کر آؤں گا نا دوبارہ. اوکے، کیا تم مانتے ہو کہ ایسا شخص جو اللہ کی حلال چیزوں کو حرام کرے وہ اچھا شخص ہوتا ہے؟ حلال چیزوں کو حرام کہے؟ ہاں. نہیں، جو اللہ نے حلال بولا ہے تو وہ تو حلال ہی رہے گا نا، حرام تھوڑی نہ ہو جائے گا. اور اگر کوئی کہے تو وہ گناہ کر رہا ہے کہ نہیں؟ نہیں پہلے آپ دکھا دو پھر میں دیکھتے پہلے ہیں. کہہ رہا ہوں وہ گناہ کر رہا ہے کہ نہیں، سمپل سی بات ہے. ہاں ہاں کر رہا ہے، مطلب دکھاؤ. کر رہا ہے نا؟ اوکے. جی جی. لو جی، اللہ قرآن میں خود کہتا ہے کہ محمد ایک گنہگار شخص ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے محمد کو، یا ایو نبی، او نبی، لما تحرمو، تم کیسے حرام کر دیتے ہو، which اللہ has made lawful، ما احل اللہ، جس کو اللہ نے حلال ٹھہرا دیے، صرف اپنی بیویوں کی خوشی کے لیے. اللہ خود قرآن میں کہہ رہا ہے کہ اے نبی آپ کیوں حرام ٹھہرا رہے ہیں وہ چیزیں جو اللہ نے حلال کر دی گئی، صرف آپ اپنی بیویوں کی رضا جوئی چاہتے ہیں، خوش نمدی چاہتے ہیں. یار ایسا گنہگار بندہ جو بیوی کی خاطر اللہ کی حلال کردہ چیزوں کو حرام کر دے، تمہارے نبی کے لیے تمہاری بیوی، اس کی بیویاں زیادہ اوپر تھی اللہ کی نسبت. یہاں تو بیویوں اللہ کی پروفٹ خوشی کے سمجھا رہا ہے نا. لیے، بیویوں کی خوشی کے لیے اس نے حلال چیزوں کو حرام کر دیا. نہیں میرے بھائی یہاں پہ تو اللہ پروفٹ کو سمجھا رہا ہے نا کہ مطلب ابے یہ تم اس نے کیسے اس کو. حلال چیزوں کو حرام کیا تو سمجھا رہا ہے نا. ہاں ہاں بالکل. اوکے، تو بس سمجھا رہا ہے، یہ نہیں ہے بس بتا رہا ہے، اس کو سمجھا نہیں رہا. وہ ہاں کہہ رہا ہے بتا رہا ہے. تو نے غلطی کی ہے، تو نے گناہ کیا ہے، تو حرام ٹھہرا رہا ہے حلال چیزوں کو، اتنا بڑا گناہ کر دیا تو نے. تو نبی ہے کیا ہے تو؟ اور یہ کتنی دیر بعد ہو رہا ہے؟ کوئی 16 سال کے بعد، 16 سال کی نبوت کے بعد اپنی بیویوں کی خوشی کے لیے اللہ کی حلال کردہ چیزوں کو حرام کر گیا. اتنا بڑا گنہگار، اتنا بڑا گنہگار، اس کی عید میلاد النبی مناتے ہو. میرے کو یہ چیک کرنا پڑے گا، مطلب کیا اپنے چیک علماء کرنا سے. پڑے گا؟ میں چیک کیا کرنا ہے؟ سامنے لکھا ہوا ہے سورہ تحریم کی آیت نمبر 1. یہ دیکھ، پھر اللہ محمد کو کہتا ہے اپنے گناہوں کی معافی مانگ، اور جانو لگ سکے موتی بھی خطاؤں کے لیے اللہ سے استغفار کرو، اور اہل ایمان مردوں اور عورتوں کے لیے بھی استغفار کرو. اللہ محمد کہہ رہا ہے اپنے لیے استغفار کر، معافی مانگ اپنے گناہوں کی. وہ استغفر، یہ دیکھ، او محمد there is no Allah save Allah and ask forgiveness for thy sin، اپنے گناہوں کے لیے معافی مانگ. اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے محمد تو گنہگار ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگ نہیں تو جہنم میں پھینکوں گا تیرے کو. میں تو نہیں کہہ رہا، اللہ کہہ رہا. تو میری جان، عید میلاد النبی تو ملا رہے ہو ایسے گنہگار نبی کے لیے، اس کے لیے ملاؤ بناؤ جو کہ کبھی گناہ نہیں کیا جس نے. تو میرے بھائی غلطیاں کس سے نہیں ہوتی بتائیے، پھر انہوں نے عیسیٰ معافی سے، بھی تو مانگی. عیسیٰ سے کوئی غلطی نہیں ہوئی، اس نے کوئی گناہ نہیں کیا، پیور سن ہے. یہ دیکھ پیور سن، یہ دیکھ، یہ دیکھ، وہ بچپن سے ہی اسے کتاب عطا کی گئی اور نبی بنایا. اور یہ دیکھ، اس کو ایک ایسا بچہ بنایا، میں دکھاتا ہوں تجھے، یہ دیکھ، صحیح اس میں نہیں ہے، یہ ہے ہوگا پھر چیپٹر نمبر 3 میں. ایک سیکنڈ مجھے 3 کو کھولنے دے، رک جا. 3 میں ہوگا، اگر 19 میں نہیں ہے تو 3 میں ہوگا. ایک ہی کہانی دو جگہ پہ ہے نا.
राइचस, वो एक सालेहीन बच्चों में से है, पैदा होते ही उसको नबूवत दे दी, गुनहगार ही नहीं है, सालेहीन में से है। ये दे कह रहा है वो। अब क्या करूं मैं? ये सिर्फ यही था और तो कोई था ही नहीं, बाकी सारे तो डंगर नबी थे, ये वाहिद बच्चा था जो डंगर नहीं था, गुनाह कोई किया ही नहीं उसने, कोई गुनाह नहीं किया। क्या करूंगा मुझे बताना यार, क्या करूं? भाई मेरे को कैसा थोड़ा नबी है टाइम तेरा? दो, मैं एक काम करता हूँ ना, इसका मैंने हाँ स्क्रीनशॉट ले लिया है, ठीक है। मैं जाऊंगा अभी अपने मौलाना यार, ये साहब तो के गलत पास, तो बात है उनसे ना, स्क्रीन पूछूंगा। शॉट ले लिया, करना कराना कुछ नहीं यार, नहीं, मैं स्क्रीन उनसे शॉट ले पूछूंगा, लिए। मैं दोबारा बस डिबेट यार में तुम, आऊंगा। अच्छा एक बात सुन, एक बात सुन, जब शादी करेगा तो पहले मौलवी को लेके आएगा, मौलवी जरा मेरी बेगम से करके दिखा, मैं कुंडी के झरोके में से झांक के देखता हूँ कैसे करते हैं, फिर करूंगा। भाई ऐसा है, तमीज से बात करो यार, देखो मैं इतने तो बढ़िया इसका तरीके से मतलब आपसे है, बात इसका मतलब है कि तेरे पास ब्रेन है, ब्रेनलेस नहीं है तू। अगर तू ब्रेनलेस नहीं है तो तुझे हर जो चीज सामने दिखाई जा रही है उसके लिए मौलवी के पास जाने की क्या जरूरत है? क्योंकि भाई मैं जिस रिलीजन को बचपन से फॉलो कर रहा हूँ, आपके सामने आप उसको झुटला रहे हो, मतलब झुठला मेरे के रहा हूं भाई, सामने मैं आप सामने उसको झुटला कुरान रहे दिखा रहा हूं, हो, ठीक मैं है। कब झुठला तो रहा हूं? कुरान झुठला रहा है फर्स्ट ऑफ ऑल उसको एक्सेप्ट करना मेरे लिए उतना ज्यादा नहीं है, तो मैं पहले उनसे भाई। पूछूंगा अपने एक सेकंड, एक्सेप्ट आलिम करना, दीन वंस से। अगेन वहीं जा रहा हूं, आलमे दीन आलमे दीन आलमे दीन। मुझे बता भाई, जब तेरे सामने एक चीज लिखी हुई है, ठीक है, लिखी हुई चीज को तू इग्नोर कैसे कर सकता? तेरा आलमे दीन तुझे जो भी जलेबी दे देगा तू चुप करके आ जाएगा। अच्छा ऐसा कर, अपने आलमे दीन को मेरे पास लेके आ, तूने उससे बात नहीं करनी क्योंकि वो जलेबी देगा, रेफरेंस तो देने नहीं उन्होंने। चलो ठीक, उसको मेरे मैं पास ट्राई लेके आ, करता किस दिन लेके आ रहा है? अगले सैटरडे को लेके आएगा? हूँ, पक्का। ऐसा कर, अभी ले आ। नहीं अभी कैसे ला सकता हूँ, अभी तो देख बात सुन, नहीं ला। तेरा आलमे दीन एक महीने में कितने पैसे कमाता? नहीं, मुझे उनकी पैसों के बारे में जानकारी यार नहीं है वैसे। मौलवी है ना, मस्जिद का इमाम है ना, हम्म। मस्जिद के इमाम की क्या तनख्वाह होती है इंडिया में? इंडिया में, पाकिस्तान में? तो इंडिया में इंडिया में एक मस्जिद के इमाम की क्या तनख्वाह होती है? 15 पंद्रह बीस 16 हजार हजार 15-16 हजार? 15-20 हजार, 15-20 हजार ऐसे। ओके डन। 20,000 में उसे, अभी अगर आज तू लिया है मेरे चैनल पे, 2 घंटे मुझसे बात कर ले तेरा मौलवी का इमाम, उसे 1 महीने की तनख्वाह मैं 2 घंटे में देने को तैयार हूं, ले आ। लेकिन अगर वो मुझे गलत साबित ना कर सका, ठीक है, तू इस्लाम छोड़ेगा। मैं उसको 1 महीने की चैलेंज तनख्वाह एक्सेप्ट, सिर्फ 2 घंटे में दे रहा हूं, 20,000। ठीक है। लेकिन मस्जिद का मैं अभी इमाम नहीं हो, ला पाऊंगा, मैं नेक्स्ट अभी लाना, स्ट्रीम में पक्का लाऊंगा। अभी अभी कैसे लाना। लाऊं, अभी तो रात हो अबे गई, 1 बज गया रात, अभी। अबे 1 महीने की तनख्वाह एक रात के 2 घंटे में अगर मैं दे रहा हूं उसे, तो रात जगह नहीं कर लेगा? अरे वो बहुत बुजुर्ग हैं, अभी आप समझिए, मतलब रुको मैं बुजुर्ग, मैं ट्राई कह करता रहा हूँ। हूं अरे उसके जाके एक महीने। देखो, कोई बच्चे की पिछवाड़ी मारता होगा, जाके चेक करो, 12:30 ही बज रहा है। भाई तुमको कैसे पता कि वो पेडोफाइल है? क्योंकि हम आप देख यार कैसे बोल सकते हमें पता है हम यार इस बात का। देख चुके हैं कई सारे हाँ, वीडियोस। हाँ, तू ऐसा करना, हो? तू भाई तुझे तुम कह मेरे रहा को, हूं यार, श्रीशांत छोड़ इस बात को। उसको मैं तुम एक भाई सब महीने की कर सकते हो तनख्वाह, एक बार में। देख बात सुन, बात सुन। रमजान में वो सारी सारी रात जाग के क़यामुल लैल करता है ना, हम्म। ओके, मैं उसे कह रहा हूं 1 महीने की तनख्वाह उसे 2 घंटे में दे रहा हूं, क्या मसला है? जाके पता कर। ठीक, ठीक है, मैं बात करता हूँ। हाँ बात करके आ, मैं वेट कर रहा हूं तेरा। 1 महीने की तनख्वाह 2 घंटे में मिल रही है। लो जी, जिशान साहब पता करने गए हैं, आगे चलते हैं। इसकी तशरीफ ले लेगा इस इतनी रात में जाएगा उसके पास तो। चलो, उसको 20,000 नजर आएंगे तो शायद आ ही जाए। दोस्तों, आज की डिबेट शुरू होने से पहले एक ट्रेंडिंग टॉपिक के ऊपर बात की गई थी, यानी आम के आम गुठलियों के दाम। इस बारे में आपकी क्या फीलिंग है, कमेंट में लिखिएगा जरूर। और एक्स मुस्लिम एक्टिविज्म के लिए हमारा समर्पण आकर्षक है, तो ज्वाइन बटन दबाकर हमारे चैनल का मेंबरशिप ले लीजिए, हमें और ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा। और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना छोड़े, साथ में वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट भी किया करें, ताकि आपके लिए अच्छी अच्छी डिबेट हमेशा लाता रहूं। तो फ्रेंड्स, आज की डिबेट को यहीं पर एंड करते हैं।
फिर से हाजिर होऊंगा आपके बीच एक और नई डिबेट लेकर। अपना और अपनों का ढेर सारा ख्याल रखिए। इंसानियत जिंदाबाद। वंदे मातरम। भारत माता की जय।